अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। उम्मीद करता हूँ सब बहन भाई ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो नाजरीन, आपको शायद पता चल गया होगा कि एक शिप डूब गया है इटली के करीब, इटली के समंदर में, किनारे के ऊपर। बस वो पहुँचने वाले थे कि अल्लाह की तरफ से हुक्म यही था कि डूब गया, और उसमें कम से कम 200 बंदे जो है ना सवार थे। ये एक इंतहाई बहुत बुरी खबर है, जो हर बंदे के दिल को जो है ना ठेस पहुंच रही है। ये खबर सुनकर तकलीफ हो रही है, दुख हो रहा है। और यकीन माने, जो भी बंदा इस खबर को सुन रहा है, जो भी बंदा इस वीडियो को देखता है, तो बेसाख्ता आंसू जारी हो जाते हैं कि यार कितने उसमें माओ के बेटे थे, बहनों के भाई थे, जो अपने रिज़्क़ की तलाश के लिए, हक हलाल की रोज़ी कमाने के लिए अपने घरों से अपने बच्चों को, अपनी माओं को, अपनी बहनों को छोड़कर दूसरे मुल्क के अंदर जाके रिज़्क़ कमाना चाहते थे। एक अच्छी लाइफ की तलाश में वो निकले थे अपने घरों से। लेकिन शायद उनको पता नहीं था कि हम दोबारा अपनी फैमिली के साथ मिलना तो दूर की बात, कि हम बात भी नहीं कर सकेंगे, हम इस जहान को छोड़कर चले जाएंगे। तो नाजरीन, यकीन माने, ये एक इंतहाई इंतहाई अफसोसनाक खबर है कि जिसके ऊपर अपना अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता। उन माओं का, उन बहनों का, उन बुजुर्गों का जिनके बेटे थे, कि उनके घरों में इस वक्त जो क़यामत बर्पा है, नाजरीन नहीं अंदाज़ा लगा सकते हम। ये वही बंदा जानता है जिसको ये तकलीफ़ होती है, जिसका ये नुकसान होता है, जिनके ये बच्चे, मासूम बच्चे, जवान बच्चे चले जाते हैं इस दुनिया से, और दूसरे कंट्री के अंदर जहाँ पे वो ना उनकी पहुँच होती है, ना वो उनकी डेड बॉडी मंगवा सकते हैं, ना उनका कोई खबर देने वाला होता है कि आपका बेटा, आपके बेटे की मैयत इस हाल में है, आपका बेटा है भी या नहीं है। और वो इसी कश्मकश के अंदर, कई फैमिलीज ऐसी होती हैं कि वो सारी ज़िंदगी इसी आस के ऊपर उनकी गुजर जाती है कि अभी हमारा बेटा आ जाएगा, अभी हमारे बेटे की कॉल आ जाएगी, इधर से पता चल जाएगा, शायद आज। हर दिन उनके लिए अजियतनाक होता है। किसी दूसरे कंट्री के अंदर रह जाना, जाके किसी की डेथ हो जाए, एक बंदा इलीगल होता है, लीगल तरीके से जो आता है और रह रहा होता है, उसके लिए हालात इतने, नाज़रीन नहीं बता सकता मैं। यकीन माने, इतने तकलीफ़ मैं आपको क्या बताऊं। एक नहीं, मैंने कई 100 वीडियोस अपलोड की, और मेरा चैनल बनाने का मकसद सिर्फ यही था कि मैं अपने पाकिस्तानियों को, जो हमारे पाकिस्तानी रिज़्क़े हलाल की तलाश में, अपने अच्छे मुस्तकबिल की तलाश में अपने मुल्क को छोड़कर दूसरे कंट्रीज़ के अंदर जाते हैं। नाज़रीन, मुझसे ज़्यादा शायद ही कोई बंदा हो जो इस रास्ते को जानता है। मैं इस रास्ते को, इन एजेंटों को और इनके फ्रॉड को बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ, और जितना मुझसे हो सका मैंने इनको बेनकाब किया। नाज़रीन, मैंने आज नहीं, कई दफ़ा पहले भी आपको बताया है कि ये रास्ता इंतहाई ख़तरनाक है। बचें इस रास्ते से, बाज आइए इस रास्ते से। ये रास्ता कोई खेल नहीं है, ये मौत का खेल है। मौत के साथ खेल कर आपको दूसरी ज़िंदगी मिलती है या नहीं मिलती, ये तो फैसला बाद में होता है। लेकिन इस रास्ते में आपकी कदम कदम पर मौत होती है। आपके घर वाले मौत की सूली के ऊपर लटके होते हैं। जब तक आप मंजिल तक नहीं पहुंच सकते, वो पल पल मरते हैं, और आप जिन तकलीफ़ात से गुज़रते हैं वो आप भी उनको नहीं बताते, और वो दूसरे शख्स को आप वो बयान भी नहीं कर सकते कि जितनी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। कुछ जानवरों का नवाला बन जाते हैं जंगलों के अंदर, जो बच जाते हैं वो पानी का नवाला बन जाते हैं समंदरों के अंदर। तो मेरे पाकिस्तानियों, मैं आपसे फिर हाथ जोड़ के अपील करता हूँ कि बचें यार इस रास्ते से। मैंने आज नहीं, एक नहीं, कई दफ़ा आप लोगों से रिक्वेस्ट की है,
اور یہ کچھ حضرات جو چینل بناتے ہیں صرف اسی لیے، وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ ادھر مطلب آنا بہت آسان ہے. وہ جو پروموٹ کرتے ہیں ڈنکی کو، 2 نمبر راستے کو پروموٹ کرتے ہیں، میں نے ان کا بھی بہت اچھے طریقے سے پہلے بھی آپ کو ان کا آپریشن کر کے آپ کو بتایا ویڈیوز کے ذریعے کہ یار یہ کیوں ان لوگوں کے پیچھے پڑ جاتے ہو. کبھی کسی ملک کے ویزے کھول دیتے ہو، بھائی رومانیہ کے ویزے کھل گئے ہیں، سربیا کے ویزے کھل گئے ہیں، بوسنیا کے ویزے کھل گئے ہیں، ادھر آ جاؤ، آگے آنا آسان ہے، آگے 2 نمبر طریقہ یہ ہے وہ ہے. ایسے کئی چینلز میں نے دیکھے جو لوگ ان چیزوں کو پروموٹ کرتے ہیں، اور بعد میں لوگ جو دیکھ کر ان کی باتیں سن کر اپنے گھر والوں کو مطمئن کر کے راضی کر کے اس راستے کے اوپر نکلتے ہیں تو پھر موت کا نوالا بن جاتے ہیں. ناظرین بچیں ان سے، اپنے پیاروں کو بھی بچائیے. یہ راستہ انتہائی خطرناک ہے. یہ بندہ آپ ادھر بیٹھ کر پاکستان کے اندر آپ اس بات کو امیجن نہیں کر سکتے. میں ان راستوں سے گزر کے آیا ہوں، مجھے پتہ ہے کہ یہ اس راستے کے اندر کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. قدم قدم کے اوپر آپ کی موت ہوتی ہے، آگے بھی موت ہوتی ہے، پیچھے بھی موت ہوتی ہے. تو یہ ایک انتہائی خطرناک ہے. لہٰذا ناظرین دعا کیجئے جو پاکستانی مطلب اور بھی کسی کنٹری کے تھے جو مسلمان تھے ہمارے، یہ ڈنکی لگا رہے تھے اور اس کشتی میں سوار تھے، اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے، ان کے لیے دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور اللہ پاک ان کی مدد فرمائے. ان کی ڈیڈ باڈیاں ہو تو نہیں سکتا، یہ ناممکن ہے، کیونکہ بندہ انلیگل طریقے سے آتا ہے، اس کی دوسرے نمبر پہ کوئی اتنی اوپر پہنچ بھی نہیں ہوتی. کیسے کوئی وزیر داخلہ ہمارا وہ کسی کو کہے گا کہ ہماری ڈیڈ باڈیاں کیوں؟ پھر اس کے اوپر تو اور میں ابھی زیادہ بات نہیں کروں گا، کہ بس آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کا آخرت کی منزل آسان فرمائے. ناظرین پاکستان کے حالات اس ٹائم بہت ہی مشکل ہیں، بہت ہی مشکل ہیں، لیکن انشاءاللہ اس کے آگے جو پاکستان کی بہتری ہے وہ بھی انشاءاللہ بہت بہتر ہوگی، اور ہمیں پھر کسی دوسرے کنٹریز کے اندر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. رزق کمانے کے لیے ہمارے پاکستان میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے قدرتی وسائل رکھے ہوئے ہیں. انشاءاللہ جب ہماری پہنچ ان تک ہو جائے گی تو پھر ہمیں کسی دوسرے ملک میں پہنچنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی. تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت، ملیں گے ایک اچھی اور نئی ویڈیو کے ساتھ. اوکے، اللہ حافظ.